Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. I hope that you all are good and doing well in your life. Today I am going to discuss the biography of Mary Wollstonecraft. She is an important and prominent writer in the wave of feminism and she is the writer of 18th century. Mary Wollstonecraft पैदा हुई थी 1759 को 27 अप्रैल इंग्लैंड के अंदर, लंदन के अंदर. वुलस्टनक्राफ्ट के जो फादर थे, जो उनके अब्बू थे, वो अब्यूज़िव थे, अपनी बीवी को बहुत मारा करते थे और वो चीज़ इनकी बेटी देखा करती थी. इसके अलावा वो अल्कोहल पिया करते थे जिसके बाद उन्हें कोई होश नहीं रहता था. तो मैरी की ज़िंदगी के अंदर जो उनका विलन रहा है वो उनका फादर रहा है. जब उन्होंने बचपन से ही ये अब्यूज़िव नेचर ऑफ मैरिज देखा अपनी मदर के साथ, अपने फादर का, तो वो बहुत ही छोटी उम्र से उन्हें शऊर आ चुका था कि उनकी क्या राइट्स हैं और उनकी क्या ड्यूटीज़ हैं. यानी कि वो इस चीज़ को जब नफ़रत की नज़र से देखती हैं तो इसके बारे में और जानना चाहती हैं, इसके बारे में और बिलीव्स और रैशनल फैक्ट्स लेके आना चाहती हैं. इस चीज़ ने मैरी की लाइफ को टोटली चेंज करके रख दिया. मैरी एक गरीब ख़ानदान की बच्ची थी, तो इन्होंने कोई फॉर्मल एजुकेशन हासिल नहीं की, लेकिन इन्हें शऊर हासिल करने का शौक़ था. एजुकेशन किसी इंस्टीट्यूट से हासिल नहीं कर सकी, लेकिन बुक्स को रीड किया करती थी और अपने आप को बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करती. समझदार तो ये थी ही, तो इन्होंने क्या किया कि चीज़ें लिखना और पढ़ना स्टार्ट कर दिया. यानी कि रीडिंग और राइटिंग का शौक़ इनके अंदर डेवलप हो गया. लेकिन रीडिंग एंड राइटिंग करने से घर तो नहीं चल सकता, तो मैरी क्या करती थी कि इन्होंने लोगों के घर में आया के तौर पे काम किया, गवर्नेंस के तौर पे काम किया, ट्रांसलेटर का काम किया, क्योंकि मुख्तलिफ ज़बानें पढ़ा और समझा करती थी. सेल्फ मेड थी ये. इसके अलावा अपने घर वालों को सपोर्ट करने के लिए, अपनी मदर को सपोर्ट करने के लिए इन्होंने एज ए स्कूल टीचर भी काम किया. 1784 के अंदर इन्होंने अपना पहला वर्क पब्लिश कराया, एक किताब जिसका नाम इन्होंने रखा द थॉट ऑन द एजुकेशन ऑफ डॉटर. क्योंकि ख़ुद स्कूल नहीं जा सकी थी, खुद प्रॉपर इंस्टीट्यूट से नहीं पढ़ सकी थी, तो ये जानती थी कि कितना ज़रूरी है माशरे के अंदर लड़कियों का भी पढ़ना लड़कों के बराबर. याद रखें कि 18th सेंचुरी वो टाइम पीरियड है जब औरतों के पास किसी किस्म का राइट मौजूद नहीं था. जैसे राइट ऑफ वोट उनके पास नहीं था, राइट ऑफ प्रॉपर्टी नहीं था, वो बिज़नेस ओन नहीं कर सकती थी. इसके अलावा माशरे के अंदर उनको एक अपने आप को प्रेजेंट करना पड़ता था ताकि वो एक एलिजिबल सूटर के साथ अपने आप को सेट कर सकें, ताकि वो ज़िंदगी के अंदर ट्रबल फेस ना करें. मैरी वुलस्टनक्राफ्ट ये सारी चीज़ें देख रही थी. इसके बाद इन्होंने एक और वर्क को पब्लिश कराया जिसको आप भी जानते होंगे, अ विंडिकेशन ऑफ राइट्स ऑफ वुमेन. ये पब्लिश इन्होंने कराया 1792 के अंदर, और ये आप कह लें कि उस टाइम पीरियड में और 19 to 20 सेंचुरी के अंदर एक बॉम्ब की तरह ब्लास्ट हुआ. इसके अंदर उन्होंने बेसिकली औरतों के उन हकूक़ के बारे में बात की थी, जैसे कि तालीम का हक होना, इकोनॉमिक इंडिपेंडेंसी होना, कि वो ख़ुद पैसा कमाए, और सोशल इक्वालिटी, कि उसे माशरे में बराबरी का तबका, बराबरी की जगह दी जा सके. जैसे कि मर्द को जितनी तनख्वाह दी जाती है, औरत को भी उसी काम पे उतनी ही तनख्वाह दी जाए. मैरी अपने टाइम पीरियड के हिसाब से बहुत ज़्यादा जो चीज़ें लिख रही हैं वो रेडिकल देखी गई, यानी कि उन्हें तासुब की नज़र से देखा गया, क्योंकि उनको चैलेंज कर रही थी, वो जेंडर रोल्स को चैलेंज कर रही थी. क्यों कर रही थी वो ऐसा? ताकि औरतों को उनके राइट्स दिए जा सकें. वो औरतों के हक़ में बात कर रही थी मेल डोमिनेंट सोसाइटी के अंदर. तो उनके जितने भी चीज़ें हैं उनको रेडिकल करके देखा गया, यानी उनको तासुब की नज़र से देखा गया. उनके दोस्तों ने, अहबाबों ने, हर किसी ने उनको, उनके जो वर्क है उसको तासुब की नज़र से देखा, क्योंकि मेल डोमिनेंट सोसाइटी है. लेकिन इस टाइम पीरियड के अंदर भी मैरी के कुछ ऐसे जानने वाले थे जो लिटरेरी इन्फ्लुएंस रखते थे और उनके वर्क को पसंद करते थे, जिनमें थॉमस पाइन और विलियम गोल्डविन शामिल थे. मैरी अपनी पर्सनल लाइफ के अंदर भी बहुत ज़्यादा परेशानियां देखी उन्होंने, क्योंकि उनके पास ना माल था, ना मता था, ना फाइनेंशियली वो स्ट्रॉन्ग थी. इसके अलावा उनकी जो शादी हुई वो भी एक अदीब से हुई जिनका नाम है विलियम गोल्डविन इन 1797, और इन्होंने एक फ़िलासफ़र से शादी की. इसके बाद इनकी एक बेटी हुई मैरी. फर्दर यही मैरी जो है ये पीबी शेले से शादी करके मैरी शेली बन जाएगी, और इसी बेटी के पैदा होने के कुछ अरसे में ही डेथ भी हो जाती है. क्योंकि इनकी प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशंस हो गई थी और बच्चा पैदा करने के बाद इनकी डेथ हो गई सितंबर 10, 1797 के अंदर ही. ये अपनी बेटी के साथ टाइम स्पेंड नहीं कर सके, लेकिन मैरी शेली का वर्क पढ़ेंगे तो उसके अंदर आपको इनकी माँ की झलक नज़र आएगी. अगर हम इनके वर्क के ऊपर बात करें तो ऐसे आइडियाज़ लिखा करती थी अपनी राइटिंग के अंदर जो फेमिनिस्ट थे. फेमिनिज्म के लिए इन्होंने काम किया अपने टाइम पीरियड के अंदर, जो आजकल के मॉडर्न टाइम पीरियड के
اندر لوگ پڑھتے سراہتے اور پسند کرتے ہیں. اپنے ٹائم پیریڈ میں شہرت نہیں ملی, اپنے ٹائم پیریڈ میں پیسہ بھی نہیں ملا, لیکن اپنے ٹائم پیریڈ کے سوشل پولیٹیکل ایشوز پہ بات کرتی تھیں, سلیوری پہ, ایجوکیشن پہ, اور فرینچ ریولوشن دیکھی ہوئی تھی تو اس پہ بھی بات کرتے. ان کا ورک اگر پڑھیں تو اس کے اندر آپ کو ریزن اور ریشنلٹی ملے گا. آپ کو جین آسٹن کی طرح, جارج ایلیٹ کی طرح ایموشن نہیں ملے گا. یہ ریشنل رائٹر تھیں, ریشنل چیزوں پہ لکھا کرتی تھیں, سوشل اور پولیٹیکل ریفارمس پہ لکھتی تھیں. اور یاد رکھیں کہ یہ فیمنزم پہ لکھا کرتی تھیں, تو جینڈر ایکویلٹی کی بات کرتی تھیں. اسی چیز کی وجہ سے انہیں کرٹیسزم فیس کرنا پڑا, لیکن آنے والے جنریشن کے اندر ان کو ایک بہت زیادہ پرومیننٹ فیمنسٹ رائٹر کی طرح دیکھا گیا, اور ان کا جو کام ہے سب سے زیادہ اس کو پذیرائی 19 to 20 سینچری کے اندر ملی. ان کے مرنے کے بعد بھی کافی سارے ان کے ورک پبلش کرائے گئے, جیسے کہ ماریا اور دا رانگ وومن 1798 کے اندر. اس کے علاوہ ان لیٹرز بھی پبلش کرائے گئے 1796 کے اندر. اپنے ٹائم پیریڈ کے اندر ان کو اتنا انفلوئنشل رائٹر کے طور پہ نہیں دیکھا جاتا تھا, لیکن کیونکہ یہ پڑھنے لکھنے کا شوق رکھتی تھیں اور خود سیلف میڈ اپنے آپ کو بنایا انہوں نے, اور تعلیم دی, شعور دیا, بہت ساری زبانیں جانتی تھیں. مختلف زبانوں کے ورک پڑھ کے انہوں نے یورپ کے اندر, یونائٹڈ اسٹیٹس کے اندر, لنڈن کے اندر عورتوں کے حقوق کے بارے میں لکھنا سٹارٹ کیا. تو ان کو بہت زیادہ اب سراہا جاتا ہے, اب ایز اے فگر ان کو دیکھا جاتا ہے, اور لوگ ان سے انفلوئنس ہوتے ہیں. ان کی کنٹریبیوشن مختلف فیلڈز میں نظر آتی ہے, لٹریچر, فلسفی, فیمنزم, اسپیشلی طور پہ فیمنزم کے اندر زیادہ نظر آتا ہے. اگر ہم ان کی تھیمز کا ذکر کریں کہ یہ کون کون سی تھیمز کے اوپر ورک کرتی تھیں, تو جینڈر ایکویلٹی کی پہلی تھیم نظر آتی ہے جو ان کے ہر ورک کے اندر نظر آتی ہے, کیونکہ یہ وومن رائٹس کے بارے میں بات کرتی تھی. اس کے علاوہ یہ وومن ایجوکیشن کے بارے میں بات کرتی تھیں, تو ایجوکیشن کی بھی تھیم نظر آتی ہے. سوشل اور پولیٹیکل اپریشن عورتوں کے خلاف اسپیشلی, کیونکہ عورتیں اس ٹائم کی یہ چیزیں فیس کر رہی تھیں. ہیومن رائٹس کا ذکر کرتی ہیں کیونکہ عورتیں ہیومن ہیں. اس کے علاوہ یہ پرسنل فریڈم کے بارے میں, جو ایک نیا پوائنٹ تھا کہ عورتوں کے پاس پرسنل فریڈم بھی ہونا چاہیے. اس کے علاوہ ریزن اور ریشنلٹی کو فوکس کرتی تھیں, جیسے کہ جین آسٹن, جارج ایلیٹ. ایموشنز کو فالو کرتی تھیں, یہ اس چیز کو فالو نہیں کرتی تھیں زیادہ. اس جیسی ہی اور تھیمز جیسے فریڈم, میرج, فریڈم آف ایکسپریشن کو فالو کرتی تھیں. کرونالوجی آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہے, ویڈیو کو پاز کر کے کرونالوجی نوٹ کر سکتے ہیں. ایم سی کیوز کے لیے پوائنٹ بہت زیادہ انپورٹنٹ ہوتے ہیں, آپ ویڈیو کو آرام سے پاز کریں اور دیکھ لیں. تھینک یو فار واچنگ. اگر کوئی بھی آپ کا سوال رہ گیا ہے تو وہ پوچھ لیں. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں. ایسی ویڈیو میں اپلوڈ کرتی رہتی ہوں, تو چینل کو سبسکرائب کر لیں. اللہ